बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम आपकी राय के साथ मैं हूँ रजा कफ़ील और मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं सीनियर तजियाकार साबिक़ मशीर हुकूमत मुर्तज़ा दुरानी और आमर महबूब। नाज़रीन, आज दो बहुत बड़ी ख़बरें आज़ाद कश्मीर के हवाले से। एक तो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत ने सोशल प्रोटेक्शन बिल ये आज़ाद कश्मीर असम्बली में आज पेश किया और फिर मंजूरी हुई। ये 9 अरब 12 करोड़ से ज़ायद का फ़ंड है जो मुस्तहिकीन में तकसीम किया जाएगा। फिर जो आज़ाद कश्मीर में जो एक्शन कमेटियाँ के बनी हैं जिनके एहतजाज हो रहे हैं और 11 मई को मुज़फ़्फ़राबाद की तरफ लॉन्ग मार्च का ऐलान किया हुआ है जो जॉइंट एक्शन कमेटी ने। इससे निपटने के लिए हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने वफाकी फोर्सेस तलब किए हैं और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने 600 एहलकारों की तैनाती की मंजूरी भी दी है। फिर हम जो बात करेंगे जो आज़ाद कश्मीर की सियासी सूरत के जो गुज़श्ता रात को जो हुक्मरान इत्तेहाद है इसकी मुज़फ़्फ़राबाद में मुश्तरका जो पार्लियामानी पार्टी का इजलास बुलाने की कोशिश की गई। रात 11 बजे तक इंतज़ार किया जाता रहा लेकिन इजलास नहीं हो सका। फिर मुस्लिम नून की पार्लियामानी पार्टी का भी मुज़फ़्फ़राबाद में इजलास हुआ। ये 3-4 मौज़ूआत हैं, हम इसके ऊपर बात करें। लेकिन आगाज़ करते हैं कि आज जो आज़ाद कश्मीर असम्बली में सोशल प्रोटेक्शन बिल ये मंजूर हुआ, इंडोमेंट फ़ंड है 9 अरब 12 करोड़ से ज़ायद का। हम इसके ऊपर बात करेंगे कि ये क्या फ़ंड है और इसके क्या मकासद है और क्या जो बाकी जो अदारे हैं, फलाही अदारे हैं जिसमें ज़कात फ़ंड है, बैतुल माल है, BASP है, क्या वो भी साथ हैं या सारे एक साथ मर्ज हो जाएंगे। जनाब अमर साहब, आगाज़ करते हैं आपसे। एक ये जो आज बड़ा एक अच्छा फ़ैसला किया है आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने कि 9 अरब से ज़ायद का एक फ़ंड कायम हुआ, तो एक तो हमारे नाज़रीन को आगाह करें ये कौन सा फ़ंड है और इसके क्या मकासद है। एक तो ये बात है राय साहब कि ये बहुत ही एक शानदार काम है इस मौजूदा हुकूमत का। मैं समझता हूँ कि सोशल प्रोटेक्शन बिल जो आज अब्दुल माजिद खान साहब ने पेश किया और इसे मंजूर कर लिया गया। रात को मेरे अब्दुल माजिद खान साहब से बात हुई और आज भी बात हुई। उन्होंने जिस तरह ब्रीफ़ किया है तो बज़ाहिर ये लगता है कि अगर उसके ऊपर अगर अमल दरामद कर लिया जाएगा तो ये एक अच्छा एक फ़ैसला होगा। उन्होंने मुझे बताया था कि इससे जो है वो जो आज़ाद कश्मीर के जो महकमे हैं, ख़ास तौर पे महकमा ज़कात और जो क्या कहते हैं बैतुल माल वगैरह, जो आज़ाद कश्मीर के इंटरनल जो महकमे हैं वो काम जो है वो करेंगे और ये महकमा शायद समाजी बहबूद के अंदर जो है वो काम करेंगे। इसके अलावा जो इसके ऊपर एक तो ये बात है जब ये आज इसकी मंजूरी होगी या तो अगले चंद दिनों में आज़ाद कश्मीर में एक नया सर्वे कराया जाएगा। एक तो वो सर्वे के जो ज़्यादा शुमार हैं महकमा ज़कात के उनको भी हासिल किया जाएगा। उसके साथ स्पोर्ट्स प्रोग्राम के जो हैं उसके ऊपर भी उनके ऊपर इंसार नहीं किया जाएगा, एक नया जो है वो कराया जाएगा। और मुस्तहिकीन के लिए मैं समझता हूँ कि ये हुकूमत का एक ऐसा इक़दाम होगा और इससे आज़ाद कश्मीर में जो है वो अगर आप जो हमारा ख्वाब है आज़ाद कश्मीर को एक मुकम्मल फलाही रियासत बनाने की तरफ जो गामज़न करना है, तो मैं ये समझता हूँ कि जो इस तरह के जो इक़दाम हैं और इसके जो फ़ंड्स हैं वो कश्मीर कौंसल से हासिल किए गए हैं। और अगर आपको याद हो ये इस काम का जो आगाज़ है ये कोई अनवारुल हक साहब ने नहीं किया, ये भी जो है राजा फारूक हैदर साहब का और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का बेबी है। अच्छा दुरानी साहब, एक तो जब आज मेरी माजिद खनसा से हुई बात तो नाजरीन को मतलब थोड़ा सा इस फंड्स से ब्रीफ करूँ। हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि ये जो 9 अरब 12 करोड़ पे ये इंडोमेंट फ़ंड है ये कायम किया गया है और अभी 17 तारीख को इसके टी बिल्स यानी जिस तरह यूरो बॉन्ड्स पे इस तरह के साथ ये इनको स्टेट बैंक के तहत किसी इसका ओपन इसका ऑक्शन होगा, खुली बोली होगी और ये 9 अरब 12 करोड़ पे किसी एक बैंक में यानी इस रख दिए जाएंगे। फिर उसके ओपन बोली जो इनको हिसाब किताब देगा। उनका कहना ये भी था कि अब यानी ये जब ये फ़ंड समाजी बहबूद महकमा समाजी बहबूद के नीचे काम करेगा और इसका उन्होंने कहा जो ग्रेड 17 से अबव जो आज़ाद कश्मीर के सरकारी अफसरान हैं इनकी तनख्वाह से सालाना 1% कटौती की जाएगी। फिर जो आज़ाद कश्मीर का तरक्याती बजट है यानी जितना भी होगा तरक्याती बजट फरिश्ता इस वक्त तकरीबन 42 अरब रुपये का तरक्याती बजट है जो हुकूमत ने पेश किया था। वफाक ने दिया था 32 अरब। अगर हम 32 अरब को तो 1% जो तरक्याती बजट है उसका पैसा भी इस इंडोमेंट फ़ंड में रख दिया जाएगा। इस तरह के साथ इस फ़ंड को जो मतलब बढ़ाने के लिए और इकदाम उठाए जाएंगे
اور یہ سارا مل ان کا کہنا تھا کہ کم سے کم جو یہ خاندان ہے، جو مستحق خاندان ہے، جو غریب خاندان ہے، اس کو کم سے کم 20,000 روپے منتھلی 20 سے 40,000 کے قریب، یعنی وہ زیادہ بھی کر رہے تھے 50,000، لیکن کم سے کم یعنی 20,000 ایک یعنی مستحق خاندان کو دیں گے. یہ بہت اچھا ایک اقدام ہے اگر یہ آگے بڑھ سکیں. جناب درانی صاحب تھوڑا سا آپ اپنے انپٹ دیں کہ یہ کتنا اچھا فیصلہ ہے. رائے صاحب بالکل بہت اچھا فیصلہ ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر کو ویلفیئر اسٹیٹ کی طرف لے جایا جا رہا ہے، ویلفیئر اسٹیٹ بنانے کی طرف. لیکن یہ ویلفیئر اسٹیٹ بنانے، یہ ماڈل انہوں نے کہاں سے حاصل کیا؟ یہ انہوں نے آئیڈیا دیکھا کہ یورپ میں جو ترقی یافتہ ممالک ہیں، جہاں پہ جو حکومتیں ہیں وہ بے روزگار لوگوں کو جو ہے وہ سوشل سیکیورٹی دیتی ہیں. یہ سوشل سیکیورٹی ٹائپ ایک فنڈ قائم کیا گیا. لیکن آپ دیکھیں کہ اس کے ساتھ اگر تو آٹے کی سبسڈی بھی ختم کر دی گئی ہے، تو وہ اربوں روپے جو جا رہے ہیں وہ بھی اس پہ آ جائیں، وہ بھی اس میں آ جائیں. اور پلس یہ ہے کہ اگر یہ لوگوں کو آپ دیکھیں، ہمارے آزاد کشمیر کے لوگ بڑے ایک تو باشعور ہیں، تعلیم یافتہ ہیں، اور بڑے ذہین لوگ ہیں کشمیری. اگر آپ ان کو زکوٰۃ کے اور اس 20,000 روپے مہینے کے اوپر لگا دیں گے تو وہ تو گھر پہ بیٹھے وہ کھاتے رہیں گے. ویسے بھی آزاد کشمیر کے لوگ جو ہیں وہ زیادہ تر کام تو کم کرتے ہیں، وہ ان کو تو کسی قسم کا روزگار ملتا نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اربوں روپے کا جو فنڈ تھا، اگر اس کو وزیر اعظم اور باقی حکومت جو ہے اپنے ویژن کے کو ذرا براڈر کرتی چائنیز گورنمنٹ کی طرح، تو یہاں پہ کاٹیج انڈسٹری لگ سکتی تھی. دیکھیں لوگوں کو روزگار کی روزگار چاہیے، امداد میں روزگار چاہیے، بالکل. اگر آپ روزگار دیں لوگوں کو، وہاں پہ کاٹیج انڈسٹری آپ دے سکتے تھے، ٹورزم کو فروغ دیں، بے شمار ہوٹلز موٹل پہ آئیں. یہی پیسہ جو ہے نا، آپ ایک خاندان کو آپ کہتے 1 لاکھ روپے آپ کسی ایک خاندان کو دیتے کہ آپ کو 1 سال کے لیے دے رہے ہیں، آپ ایک کمرہ بنائیں، اس کے ساتھ ایک واش روم بنائیں، ایک آپ گیسٹ ہاؤس، یعنی بھینسیں رکھیں، بکری رکھیں وہاں، یعنی گائے رکھیں، بے شمار بڑے کام ہو سکتے. یقین کریں آزاد کشمیر میں اتنا پوٹینشیل ہے ہر شعبے میں. آپ زراعت میں دیکھ لیں، آپ ٹورزم میں دیکھ لیں، آپ ان کے جو باقی جو ہماری انڈسٹریز ہے، کاٹیج انڈسٹریز کو دیکھ لیں. لیکن یہ کہ اب ظاہر ہے ہم نے تو ویلفیئر اسٹیٹ بنانا تھا، آزاد کشمیر کو یورپ بنانا تھا. تو یورپین ممالک میں یہ چل رہا ہے، یہ جو ترقی یافتہ ممالک ہے نا، وہ یہ افورڈ کر سکتے ہیں اس طرح کا سیکورٹی، سوشل سیکورٹی فنڈ. ٹھیک ہے، اچھا اقدام ہے، ہم اس کو کنڈیم نہیں کرتے یا کوئی ایسی بات، لیکن اس سے آگے بھی 2 قدم. نہیں، یہ ان لوگوں کے لیے درانی صاحب ہونا چاہیے کہ جو معذور ہیں، جو کام نہیں کر سکتے. ایسی خواتین کے جو بیوہ ہیں یا وہ بھی خود کام نہیں کر سکتے، ان کو ان لوگوں کی حوصلہ شکنی کریں کہ جو نوجوان ہے، صحت مند ہے، اس کو کام پہ لگائیں. بالکل اس کو کام پہ لگائیں. جب ہماری گورنمنٹ تھی تو میں نے ایک کیلکولیشن کروا کے دی ان کو کہ آزاد کشمیر کی اگر آپ آبادی کو سمجھ لیں 4 ملین ہے، اگر لیٹس سپوز کہ 4 ملین آبادی رکھ لیں 40 لاکھ کے حساب سے، تو اس کو اگر تقسیم کریں 8 پہ کہ ہر فیملی کا 8 ممبر ہوں گے، تو یہ ٹوٹل جو فیملیز بن جاتی ہیں وہ 500,000 بنتی ہیں، 5 لاکھ. تو میں نے ان کو یہ کہا تھا کہ اگر آپ 5 لاکھ لوگوں کو جو ہے نا وہ اس وقت تک کہ 15 لاکھ باہر ہیں ہمارے لوگ، یعنی 15 سے 20 لاکھ باہر لوگ. 5 لاکھ لوگ جو نہیں ہیں، 5 لاکھ فیملیز کو آپ ایک پورا جو سسٹم بنا دیں. اس میں آپ دیکھیں کروڑوں روپے جو ہماری میڈیسنس میں جا رہا ہوتا ہے. اسپتالوں میں تو دوائی ملتی نہیں، پیراسٹامول تک آپ کو پتہ ہے آزاد کشمیر میں ہاسپٹلس کی حالت آپ کے سامنے ہی ہے. یہ پیسہ آپ ہاسپٹلس کی بہتری کے لیے بھی لگا سکتے تھے، وہاں پہ لوگوں کو مفت ادویات علاج کے سہولتیں دے سکتے تھے. لوگ تو وہاں پہ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو وہ صرف ہاسپٹل جاتے ہیں ریفر کرانے کے لیے کہ اس کو پنڈی لے جائیں، GMH میں لے جائیں، CMH لے جائیں. تو آزاد کشمیر میں ابھی بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. یہ بھی اچھا اقدام ہے، ہم اس کو وزیر اعظم آزاد کشمیر ابتدا ہوئی ہے، آگے اس میں اصلاحات اس کو آگے جو لنک کیا جا سکتا تھا، اس کو بڑے لیول پہ لے کے جایا جا سکتا تھا. اور اسی پیسے کو اگر آپ رکھتے تو اس میں پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کے تحت اگر آپ 10 ارب روپیہ رکھتے تو آپ کو 90 ارب جو ہے نا وہ پرائیویٹ سیکٹر سے آ جاتا. پرائیویٹ سیکٹر آپ کو 90 ارب دیتا تو آپ کا 100 ارب کا جو ہے نا یہ پروجیکٹ بن سکتا تھا. لیکن ویژن کی کمی ہے. ظاہر ہم نے ساری عمر زکوٰۃ اور یہ منافع فنڈ اور یہی چیزیں بانٹی ہیں تو ہم اس سے آگے سوچ نہیں سکتے. نہیں راج صاحب، اس میں 2 باتیں ہیں. ایک تو یہ بات ہے کہ اگر اس کی آمدن کے جو ذرائع ہیں وہ آپ دیکھیں. ایک تو یہ بات ہے جو بینکنگ سیکٹر سے زکوٰۃ کاٹی جاتی ہے، کیونکہ ہمارے میرپور میں اور میرپور ڈویژن میں خاص طور پہ یہ جو میرپور کی جو زکوٰۃ میں اس میں ذرا مرج ہو جائے، اس میں یہ سارے پیسے، ایک تو وہ جو ڈپازٹ ہے ہمارے اوورسیز کے سارے یا جو لوکل لوگوں کے ڈپازٹ ہیں، اس میں جو زکوٰۃ کٹ کے آئے گی وہ بھی انہیں مل جائے گی. اسی طرح جو ہے یہ چیزیں. اب اس میں جو ایشو ہے
ایک تو یہ بات ہے کہ اس کی شفافیت کو یقینی بنانا ہے، کیونکہ آزاد کشمیر حکومت کا ایشو یہ ہے کہ اس میں پسند اور ناپسند اور جو میرٹ کی پامالی کے ایشو، اس کی وجہ سے لوگوں کا مس ٹرسٹ ہے. اچھا عامر صاحب ابھی آتے ہیں اس میں یہ بات ہے کہ اب یہ دیکھنا ہوگا، کیونکہ یہ ایسا کام کرنا چاہیے، قانون اور آئین سازی میں ایسی ہونی چاہیے کہ یہ تسلسل قائم رہے، کیونکہ یہاں پہ جو حکومتیں ہوتی ہیں وہ آپ کو پتہ ہے دنوں کی اور مہینوں کے لیے بنتی ہیں. تو ایسی صورتحال میں یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر کوئی سوشل پروٹیکشن ہے، اگر غریب کے لیے ہم کوئی کام کرنے جا ہی رہے ہیں تو پھر اس کی جو پروٹیکشن ہے اسے دیکھ لیا جائے. اسے بنزین کا سپورٹس پروگرام میں آزاد کشمیر میں اور پاکستان میں یاد ہے نا، بعض اوقات جو ہے 1920 گریڈ کے لوگ جو ہیں وہ لے رہے تھے. تو ایسی صورتحال میں اس کی شفافیت کے لیے اچھا درانی صاحب ایک مناسب سروے ابھی باتیں ہیں جو آزاد کشمیر کی سب سے بڑی خبر ہے جو گزشتہ 3-4 دنوں سے سوشل میڈیا پہ زیر بحث تھی، لیکن جو آزاد کشمیری وزیر داخلہ ہیں، سینئر وزیر ہیں متوجہ کرنا وقار نور، کل انہوں نے سختی سے تردید کی. اس نے کہا ہمیں رینجرز وفاق سے چاہیے اور ہم نے وہاں تجویز کی ہے، درخواست کی ہے، لیکن ہمیں صرف چائنیز سیکورٹی کے لیے تھوڑی سی چاہیے. اور آج جب یہ لیٹر اوپن ہوا اور جب یہ ناظرین کے سامنے، ناظرین ہم آپ کو یہ جو وزارت داخلہ ہے آزاد کشمیر ہے، یعنی چیف سیکریٹری آزاد کشمیر کی طرف سے ایک خط لکھا گیا ہے وزارت داخلہ پاکستان کو، سیکرٹری داخلہ پاکستان کو، کہ جو آزاد کشمیر میں اس میں جو پوائنٹ رکھے گئے ہیں کہ ایک جو آزاد کشمیر ہے، ایک جو چائنیز جو لوگ آزاد کشمیر کام کرتے ہیں ان کی سیکورٹی. پھر کہا گیا ہے کہ اس لیٹر میں کہا گیا، آپ اس کے سکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، کہ جو 11 مئی کے یعنی جو عوامی ایکشن کمیٹی کا متوقع یا جو اعلان شدہ جو احتجاج ہے لانگ مارچ ہے مظفر آباد کی طرف، اس سے نپٹنے کے لیے ان یعنی یہ جو وفاقی سیکورٹی فورسز کو یعنی تعینات کی جائے گا آزاد کشمیر. جناب درانی صاحب آغاز آپ سے کرتے ہیں، یہ کیا جو آزاد کشمیر آپ کو ایک تو ہم پہلے آتے ہیں کہ میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آزاد کشمیر میں 2-3 بڑے پروجیکٹ یعنی مکمل ہوئے. ایک تو منگلا ڈیم، اس وہ یعنی چائنیز نے اس کو یعنی مکمل کیا تو اسی ہوئی. پھر جو نیلم جلم سارے کا سارا چائنیز نے بنایا. پھر ہمارے پاس کروٹ ہے، گلپور ہے، یہ مطلب جتنے بھی ہمارے بڑے منصوبے، یہ آزاد کشمیر سیکورٹی فورسز نے جو آزاد کشمیر پولیس ہے اس نے بھرپور خدمات انجام دی. اور اس گزشتہ 15-16-20 سالوں کے قریب ہے ایک واقعہ بھی نہیں آیا کہ کوئی یعنی کہیں کوئی یعنی کسی کو سیکورٹی تھریٹ ہو. ایک تو یہ کہ اس کی ضرورت کیا تھی، یہ آزاد کشمیر کے خزانے سے پیسہ، آزاد کشمیر کے مطلب جو خزانے سے ان کو جو مطلب ادائیگی ہوگی، تو اس کی کیا ضرورت پیش آئی. اور پھر ابھی جب لیٹر باہر آیا کہ یہ جو ہے نا اس کے لیے تو کہیں کسی اور مقاصد ہے، تو آپ کیا کہیں گے اس کو؟ دیکھیں یہ تو ایک تو جموں کشمیر نے سب سے پہلے یہ خبر بھی بریک کی تھی کہ یہ ہونے جا رہا ہے، اور آج نوٹیفیکیشن بھی سامنے آ گیا. سینئر وزیر صاحب جو ہیں انہوں نے کل آپ کو پتہ اخباروں میں وضاحتیں کرتے رہے اور وہ کہ نہیں ہوا. یہ بڑا افسوسناک ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو آزاد کشمیر کی فورسز پر عدم اعتماد ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے لوگوں کو آپ نے ایک کیا میسج دے دیا، ایک پیغام دے رہے ہیں کہ آپ کو آزاد کشمیر میں شاید پولیس نہیں مل رہی ہے، یا آپ کو اپنی پولیس پہ بھروسہ اعتماد نہیں رہا کہ آپ کے لوگ جو ہیں شاید وہ اس طرح اپنے لوگوں کو ٹیکل نہیں کر سکیں گے. اس کا مطلب ہے کہ حکومت کو یہ رپورٹیں موجود ہیں حکومت کے پاس کہ 11 مئی کا احتجاج بہت بڑے لیول پہ ہو رہا ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ اتنا بڑا احتجاج نہ ہوتا، لیکن اب اس اقدام کے بعد لوگ جو ہیں یا شاید لوگ مشتعل ہو رہے ہیں. ابھی میں نے جو ہے ایکشن کمیٹی کے چیئرمین کی گفتگو سنی، وہ اتنے مشتعل تھے. انہوں نے کہا یہ کوئی ہم کوئی پاکستان سے نہیں ہیں، ہم باہر سے آئے ہوئے ہیں، ہم انڈیا سے آئے ہوئے ہیں کہ ہمارے ساتھ جو ہے باہر سے فورسز لا کے ہمارے پہ چڑھائی جا رہی ہیں. آپ دیکھیں کہ کل پرسوں سے ایک خوف و راز طاری کیا جا رہا ہے. پولیس اس طرح مشقیں کر رہی ہے اور اس طرح پیٹرولنگ کر رہی ہے جیسے جنگ کی تیاری کی جا رہی ہو. مطلب میں حیران ہو گیا کہ اپنے لوگوں کے ساتھ جنگ کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے. پولیس نے باضابطہ جو ہے وہ فل ڈریس ریہرسل کی اس میں مظاہرین کے ساتھ ٹیکل کرنے کے لیے کہ 11 مئی کو آپ اگر نکلے تو آپ کا یہ اشر ہوگا، اور ان کو پہلے سے یہ بتایا میسج آ رہا ہے. آپ دیکھیں کہ اس وقت آزاد کشمیر میں ایک ہی پروجیکٹ جو ہے وہ جاگران 2، وہ بھی ایف ڈبلیو او کا پروجیکٹ ہے. جو اس نے ایف ڈبلیو او اس میں کانٹریکٹر ہے، تو ایف ڈبلیو او نے وہ پروجیکٹ لیا. انہوں نے آگے سے ایک ٹنل کا پروجیکٹ جو اس میں تھا اس کو سب لیٹ کیا چائنیز کو. تھوڑے سے چائنیز ہیں، 30-40 چائنیز ہیں، ان کی سیکیورٹی کے لیے اتنے بڑے پہلے سے آزاد کشمیر فوج وہاں پر موجود ہے نا، سیکورٹی موجود ہے، پولیس موجود ہے، آزاد کشمیر ادارے موجود ہیں. اب ان کی آڑ میں پھر میں کہوں گا کہ وزیر اعظم صاحب نے شاید وہ اب یہ دیکھیں، اب پرائم منسٹر کو ہم تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، لوگ کہتے ہیں آپ کے دوست ہیں. بھئی ان کے کون سے فاتر العقل مشیر ہیں جو ان کو یہ اس طرح کے مشورے دے رہے ہیں کہ آپ جو ہے اس طرح کی یہ فورسز منگائیں. فرنٹیئر ایف سی
फ्रंटल रेंजर्स मंगाए, एफसी मंगाए, पंजाब कॉन्स्टेबलरी आपने मंगवाए। देखा 2014 में एक इलेक्शन हुआ था बलोच में, जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, तो मुस्लिम लीग नवाज की गवर्नमेंट थी वफाक में, तो बलोच में इलेक्शन हुआ जब रब्बानी साहब फोत हो गया, अख्तर रब्बानी साहब, ज़िमनी इलेक्शन हुआ। वहाँ पे जो चीफ सेक्रेटरी ने आज़ाद कश्मीर हुकूमत की मर्जी अप्रूवल के बगैर उस वक्त रेंजर्स मंगा ली थी ज़िमनी इलेक्शन में, और क्या खून खराबा हुआ था, कैसे जो आज़ाद कश्मीर हुकूमत और वफाक जो आमने सामने आ गए थे, कितना गलत तसर गया था पूरी दुनिया में। कश्मीर एक इतना पुरअमन खिता है, यहाँ में तो आपको तो अपनी पुलिस ही काफी है, हमारे लोग आपस में इतने ज्यादा, हम तो पुरअमन लोग नहीं। दुरानी साहब, मेरा आपसे सवाल ये है कि जब अभी एक हफ्ते से ज्यादा वक्त बाकी है, तो बजाय ये इतना बड़ा खर्चा करने के वफाकी सिक्योरिटी फोर्सेस मंगवाने, आप इनके मुतालबात तस्लीम कर लो ना। थोड़े 2-3 मुतालबात हैं, आप बजाय ये मुतालबात बनाने कि आपने कमर कसली नहीं, हम इनको फेंटी लगाएंगे, ये रवैया गलत है। यही मैं आपको कह रहा हूँ ना, कौन फातुर अल अक्ल मुशीर है वज़ीर आज़म के, जो ये चाहते हैं कि टकराव की पॉलिसी हो, और टकराव भी इस तरह का हो कि वफाकी फोर्सेज आके उनको टैकल करें और मुजाहिरीन पर चढ़ाई करें। तो इसका मतलब है कि ये वफाक पाकिस्तान के खिलाफ साजिश है। आपने वफाकी हुकूमत को यहाँ पे ला दिया, डायरेक्ट सामने ला के, और लोगों को ये नफरत फैलाने की कोशिश की जा रही है ना पाकिस्तान के खिलाफ। अब मतलब आज़ाद कश्मीर हुकूमत से तो ये तो नहीं की जा सकती थी, ये तो फेडरल गवर्नमेंट का, अब ये कहेंगे जी फेडरल फोर्सेज ने ये किया, तो लोगों में तासर क्या जाएगा, कश्मीरियों में क्या तासर जाएगा कि वफाकी हुकूमत ने, और इंडिया क्या इस पे करेगा वावेला, मकबूजा कश्मीर में क्या होगा कि जी वफाकी फोर्सेज ने आज़ाद कश्मीर के शहरों पर चढ़ाई कर दी, वहाँ पे लाठी चार्ज कर दिया, आंसू गैस, या खुदा न खास्ता कोई लाशें गिर जाती हैं, तो फिर उसका जवाब दे कौन हो। ठीक बात है। अमर साहब, अच्छा जी, इस लेटर के दो, अमर साहब मेरा आपको एक तो ज़रा दुरानी साहब ने बताया, एक तो आपने ज़रा इसको डिस्क्लोज किया लेटर, पहले तो जो सीनियर वज़ीर दाखिला ये तो मान ही नहीं रहे थे, और आज जब ये सारी सूरत बार है, एक तो आप ये बताएं कि आप बार बार आपका मौक़िफ़ यही रहा कि मौजूदा हुकूमत है, जो वज़ीर आज़म साहब है, ये ज़रा मशावरत पे तो यकीन रखते नहीं हैं। तो ये आज़ाद कश्मीर, जैसे दुरानी साहब ने कहा कि पूरा इलाका है, वहाँ तो अमीराती जितने मनसूबे, वहाँ को चाइनीज़ को इशू नहीं है। फिर जो आज़ाद कश्मीर के अवाम अभी तक यानी बेशुमार एहतजाज हो चुके हैं, इन तक पूरा एहतजाज है, खो एक्शन कमेटियों ने किए, बल्दियाती नुमाइंदगा ने कि कोई एक भी सिंगल वाक़ा नहीं हुआ इस एहतजाज में। तो ये क्यों इनको ज़रूरत पड़े आगे के वफाकी फोर्सेज मंगे और इनको आपस में लड़ा दें? सब 3 पहलू हैं इसके। एक तो पहलू ये है कि हमें ये देखना होगा कि आज़ाद कश्मीर की पुलिस की जो माजी की रवायात हैं वो क्या हैं। इस कदर शानदार पुलिस है कि आज भी पाकिस्तान के जो हम 6 यूनिट गिनते हैं, 4 पाकिस्तान के सूबे और गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर, सबसे ज़्यादा अमन जो है वो आज़ाद कश्मीर के अंदर है, और ये हमारी इंटरनल जो पुलिस है इसका है। अब उसकी अगर या अवाम के दरमियान सियासी क़यादत की आपस में रवादारी भी है, मगर वो तो एक वो है ना, रवादारी भी अब ख़त्म हो रही है ना, उसके ऊपर हम अलग बात कर लेंगे। 2000 से ज्यादा चाइनीज जो हैं वो काम कर रहे थे। आपको पता है कि कितने बड़े बड़े प्रोजेक्ट, मंगला डैम की तोसी हुई है, बहुत बड़ा मंसूबा था, नीलम जलम आते रहे हैं सारा कुछ। 2000 कैनेडियन जो है कुछ अर्सा, 2000 चाइनीज कुछ अर्सा पहले तक काम कर रहे थे। एक एसपी सिक्योरिटी, चाइना सिक्योरिटी, आपको पता है ये हमारा एक पूरा यूनिट है और आज़ाद कश्मीर पुलिस का, और उसमें लोग जो है वो अपने फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं, और एक भी कोई ऐसा मिस हैप अल्लाह ने किया नहीं हुआ। एक तो ये जिस तरह दुरानी साहब ने कहा, ये मिसट्रस्ट है अपनी फोर्सेस के ऊपर। दूसरा ये बात है कि गुज़श्ता बरस जो है हम चीखो पकार कर रहे थे, उसके बावजूद उस वक्त की सरदार तनवीर लियाज़ साहब ने हिम्मत करके बल्दियाती इंतखाबात कराए, और एक और अच्छा जो है हमारा जो अदारा है पुलिस का, उसने इस कदर जो है वो हिम्मत की और इस कदर मेहनत जांफशानी और इतना अच्छा जो है मनसूबा बंदी के तहत उन्होंने इंतखाबात कराए कि उससे ये साबित हुआ कि हम अगर आज़ाद कश्मीर को, अगर लोगों को साथ लेके इत्तेहाद के साथ जाएंगे, रवादारी के साथ जाएंगे, सियासी इंतकाम के साथ नहीं जाएंगे, पसंद और नापसंद के साथ नहीं जाएंगे, तो हम आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात भी अपनी फोर्स के साथ करा सकते हैं। अब सूरत हाल ये है, कहाँ 2000 चाइनीज थे इस आज़ाद कश्मीर पुलिस ने, आज 2 दर्जन नहीं है। दुरानी साहब ज़्यादा बता रहे हैं, मैं नाम बताएं ना कि कौन से चाइनीज़ कितने हैं, अगर उनकी तफसील आएगी तो मेरा ये ख्याल है कि 2 दर्जन नहीं है। और गुज़श्ता दिनों जो है उनकी सिक्योरिटी के लिए भी जो फौज मौजूद है वहाँ तो हाई अलर्ट है पहले से। मैं ये कह रहा हूँ थोड़ा सा यूनिट है, मैं ये कह रहा हूँ कि 2000 की जरूरत नहीं थी। अब इन्होंने ये मुसलसल ये चाइनीज सिक्योरिटी की आड़ में ये कंटिन्यूसली जो है ये एक पैगाम दे रहे थे। इन्होंने पहले 6 प्लाटून जो है वो मांगी एफसी की, और अब इसके ये जो लेटर हैं, ये जो अभी 2 लेटर हैं, इसके जो रेफरेंस में जो लेटर हैं जो पहले लिखे हुए हैं, इसमें इन्होंने कहा है कि 6 प्लाटून फोर्स फालतू दें। ये जिसका आज हमने ये जो खबर ब्रेक की है, 6 प्लाटून फोर्स फालतू दें। और पंजाब कांस्टेबलरी के लिए जो अलग लेटर था, पंजाब कांस्टेबलरी एसएएफ जो है वो
सिविल आर्म फोर्सेज में रेंजर्स भी आ जाते हैं, FC भी आ जाती है, पंजाब कांस्टेबल भी आ जाते हैं, फौज के अलावा सारे जो है फौज और पुलिस के दरमियान में ये जो सारी फोर्सेज है ये आ रही हैं। अब आप ये देखें कि इनके एक तो ये बात है कि इन्होंने अब इनकी जो वज़ीर दाखिला थे कल वो चीखो पकार कर रहे थे और वज़ीर दाखिला जो है वो कंटिन्यूसली कह रहे थे कि ये शरपसंद नासिर हैं जो सोशल मीडिया के ऊपर मुहिम किए हुए हैं। तो ये लेटर जो है ये मेरे पास तो यार ये लेटर कल का था, लेकिन ये आज जो है वो उनके उस जवाब में जब उन्होंने झूठ के ऊपर वो अपने झूठ के ऊपर कायम हो गए। अब जो है वो एक तो ये बात है कि मसला ये है कि ये बहुत संजीदा बात है कि आप जो है वो तीसरी नस्ल है कश्मीरियों की यहाँ पे। आज वो जो है आपने उस लेटर में देखा है कि वो अवामी एक्शन कमेटी का जिक्र है, 8-11 मई का जिक्र है, जो है वो शटर डाउन का जिक्र है, बिल्कुल ठीक है, उसमें टायर जाम का जिक्र है, उसमें सब नेशनलिस्ट का जिक्र है। सब नेशनलिस्ट, ये कोई अजीब सी बात है, ये कौन से एलिमेंट होते हैं? ये बताऊं कि अभी हमारी जो तीसरी नस्ल है ना उससे ये जो है ना वो साबित करना है कि वो जो है ना वो क्या कहते हैं, जिस तरह मैं और दुरानी साहब उस दिन भी चीखो पुकार और पीट के कि जो लोग इलाके पाकिस्तान को ईमान का हिस्सा समझते हैं उन्हें पहले इनसे सर्टिफिकेट चाहिए आज़ाद कश्मीर के वज़ीर दाखिला से, सेक्रेटरी दाखिला से, और इनके ये जो लोग हैं कि उसके बाद ये कहते हैं। अब सब नेशनलिस्ट जो है वो जितने कुछ मैं ये समझता हूँ कि कुछ मखसूस ऐसी तंजीमें जो लद की पसंद जो तंजीमें होती थी या मुल्क दुश्मन जो कौम परस्त तंजीमें थी उनके लिए ये सब नेशनलिस्ट का लफ्ज़ पहले इस्तेमाल होता था। ये जो मेरे जितनी सी इल्म है या जिनकी मशकूक हो, मगर वतन से मोहब्बत जिनकी मशकूक होती है उनके स्टेट से मोहब्बत, तो ये जो है एक बड़ी अजीबोगरीब सूरत हाल है। इसके जो नताइज हैं, एक तो ये बात है कर्नल वकार नूर साहब कल तशरीफ लेके जा रहे हैं पुंछ के साथ। पुंछ में राय साहब ये पहले से एक बात है, मुर्तज़ा दुरानी साहब भी आज़ाद कश्मीर के अमूर के माहिर हैं, आप भी आज़ाद कश्मीर के अमूर के ऊपर आपकी बहुत दस्तरस है। मैं आपको बताऊं कि पुंछ के अंदर आपको याद है ये बलूचिस्तान में भी ऐसे हुआ था, बलूचिस्तान में भी ऐसा हुआ था। ये जो जब आप पंजाब कर रहे हैं, ये जो पंजाब कांस्टेबलरी और वो पुंछ में एक टर्म इस्तेमाल होती है कि पंजाब की वो बुलाएंगे और वो अब ये देखें इसके ऊपर रद्द अमल होगा। आज जिस तरह इन्होंने वो ब्रदर मुर्तज़ा दुरानी साहब ने शौकत नवाज मीर साहब की वो जो चीज़ें हैं वो देखी हैं, वो उनके इस अमल से जो है वो रद्द अमल हो गया। देखें आप ये है कि इनको मुझे समझ नहीं आती, हुकूमत का जो है ऐसे मौकों के ऊपर आपने उनके मुतालबात नहीं माने तो राय साहब आपका हाथ थोड़ी पे होना चाहिए ना। मुर्तज़ा दुरानी साहब आपका हुकूमत का हाथ जो है वो मुजाहिरीन और हक मांगने वालों को ठोड़ी पे होना चाहिए कि यार मेहरबानी करें, छोड़े इसको आगे ले जाएं यार, हम मुतालबात मान रहे हैं, हम कर रहे हैं, असेंबली में ले जा रहे हैं, वफाक से बातें हो रही हैं। इनका हाथ उनके गिरबान पे है, इनका हाथ उनके गिरबान पे है, लगाए ना हाथ। आपने बुलाई है, कर्नल वकार नूर साहब ने बुलाई है ना ये फोर्स, ये इस्तेमाल करके देखे ना, इन्हें नतीजा पता लग जाएगा ना। अच्छा अभी बात है अमर साहब, अब मैं आपको एक और बात बताता हूँ कि जिसमें आप ये कह रहे थे ना कि वो जवाबदेही का, अब हम हमेशा से ये कह रहे हैं ना कि मैं हमेशा से कहता हूँ कि इस हुकूमत ने कोई अच्छा काम किया है तो वो इनका क्रेडिट जो है वो वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक को देना है और बुरा काम किया कर्नल वकार नूर साहब को देना है। अब पिछली बार जब इनके पार्लिमानी पार्टी का इजलास था तो सारे मुकर के जवाब, आज आपने देखा कि असेंबली में खुद वज़ीर-ए-आज़म हर चीज़ का जवाब दे रहे थे। वो क्यों जवाब दे रहे थे? वज़रा जवाब देने के लिए तैयार ही नहीं है, अच्छा बात सुनने के लिए अभी बातें हैं जो मौजूद आज़ाद कश्मीर की सियासत के हवाले से, और पिछले हफ्ते भी जो मखलूत सरकार है जो हुकूमती इत्तेहादी हैं, वज़ीर-ए-आज़म साहब ने कोशिश की कि पार्लियामेंट पार्टी के इजलास बुला जाए और तमाम तर कोशिश बाद 17 लोग शरीक हुए थे। वज़ीर-ए-आज़म को बिलाखिर शाम को इस्लामाबाद आना, रात को इस्लामाबाद आना पड़ा। अभी इतला थे कल भी उन्होंने बहुत कोशिश की, यानी पार्लियामेंट मुश्तरका पार्लियामेंट पार्टी के इजलास जब वज़ीर-ए-आज़म के लोग फ़ोन करते रहे, 2-3 जो MNS से हुई बात, MLA से बात हुई है तो लेकिन नहीं को गया, और बिलाखिर ये है कि वो 11 बजे तक इंतज़ार हुआ था, नहीं हुआ। आपके पास क्या आए थे तो नाज़रीन को अपडेट करें कि जो इस टाइम जो मखलूत सरकार है, मुस्लिम नून है, पीपल्स पार्टी है, फारूक ब्लॉक है, तो क्या सूरत हाल है, क्या असल बात क्या है आज़ाद कश्मीर की? देखिए इस वक्त जो पार्लिमानी पार्टी है वो इंतशार का शिकार हो गई है। पीपल्स पार्टी अलहदा एक स्टेक होल्डर है, मुस्लिम लीग नवाज अलहदा स्टेक होल्डर है, और PTI के जो फारूक ब्लॉक है, जो वज़ीर-ए-आज़म जिसके वज़ीर-ए-आज़म है वो फारूक ब्लॉक के अंदर फारूक ब्लॉक है, 2-3 उनकी मुख्तलिफ जो है ना आ रहा है। एक ग्रुप जो है वो चाहता है कि PTI में वापस चला जाऊँ, एक ग्रुप चाहता है कोई वो मुज़ाकरात कर रहा है मुस्लिम लीग नवाज के साथ शामिल होने के लिए, वो टिकटों की बारगेनिंग चाह रही है, एक ग्रुप पीपल्स पार्टी के साथ। अब ये मसला ये है कि वज़ीर-ए-आज़म साहब जो हैं, अनवार साहब जब ये वज़ीर-ए-आज़म बने तो सब लोग वो खुद भी कहते होते थे, हम भी यहाँ पर इकट्ठे होते थे जब, तो हम वो कहते थे कि जी ये अनवार साहब अकेला वोट है, आपको पता ही है कि मतलब ये इनके पास दूसरा वोट नहीं है।
दूसरा वोट अगर देखा जाता था तो इनके साथ कोई उस वक्त नहीं होता था, लेकिन दोस्तों की मेहरबानी से ये 48 वोट लेने वाले वाहिद वज़ीर आज़म बने। इनको इतना भारी मैंडेट इनके ना तो वहाँ कंधों पे पड़ा कि वो आप कंधे ही बैठ गए, तो जो क्या वो सारा सिस्टम ही बैठ गया ना। जब आप इतना ज़्यादा हैवी मैंडेट डालेंगे, अगर सुजुकी पर ट्रक का वजन डालेंगे तो सुजुकी जो है वो बैठ ही जाएगी। तो इसलिए जो है वो इस वक्त जो रात को हुआ वो ये है कि पहले 7 बजे पार्लिमानी पार्टी का इजलास तलब किया गया, सारे मेम्बरान को एक दिन पहले से इतला करनी शुरू कर दी गई, लेकिन फिर करते करते वो टाइम बढ़ाया गया 8 बजे, फिर 9 बजे, आखिरी जो है ना 11 बजे तक उनको टाइम दिया कि 11 तक ही पहुँच जाए। लेकिन फिर 11 तक ना पहुँचे तो कुछ चंद वज़रा जो हैं वो फिर वज़ीर आज़म साहब के साथ बैठे रहे। मेरी इतला ये है कि कल वज़ीर आज़म जो है वो बहुत गुस्से में थे। उन्होंने कुछ जो सिगरेट मालकान और कुछ जो चाय के मालकान 2-3 लोग हैं जिनके खिलाफ JIT बनाई हुई है और जिसमें टैक्स वाले जो हैं उनके मामला देखे जा रहे हैं, वो वज़ीर आज़म उनके खिलाफ भड़क रहे थे और उनको चो यासीन साहब के खिलाफ उनके साथ जोड़े थे। हालांकि जो यासीन साहब को ना वो जानते हैं, ऑन रिकॉर्ड है, ना वो उनके साथ कोई ताल्लुक है। वज़ीर आज़म साहब क्योंकि खुद ही वो साजिशों के मास्टर है ना, तो उन्होंने ये साजिश जोड़ी कि आजकल मेरे खिलाफ साजिश जो हो रही है वो क्या हो रही है, किधर हो रही है, कौन से होशिस इस्तेमाल हो रहे हैं। उन्होंने सोचा कि ये जो सिगरेट मालकान ये जो है मुतासरीन की फहरिस्त होती है, मुतासरीन जो है मेरे, ये सारे इकट्ठे होके, और पहले तो वो कहते थे आटा माफिया मेरे खिलाफ इकट्ठा हो गया, जो सरदार अजीज और ये सारे लोग मेरे खिलाफ फंडिंग कर रहे हैं, याकूब को बनाना चाह रहे हैं। अब उनकी नजरें एकदम जो है ना वो मीरपुर बेम्बर की तरफ चली गई, समानी की तरफ। उन्होंने कहा ये 2-4 लोग जो हैं ये जिनके खिलाफ JIT बनाई है, ये अब चौधरी यासीन को बनाना चाह रहे हैं। भाई चौधरी यासीन को बनाना, चौधरी यासीन के पास अपना इतना फंड पास है, अगर वो वज़ीर आज़म बनना चाहे फंड्स के जरिए या उसको पैसों की जरूरत हो तो वो खुद भी इशू है, ठीक है ना, पैसा इशू नहीं है, यहाँ पे इशू कोई और है। वज़ीर आज़म साहब को हर बंदे पे शक होता है और वो शक की वजह से जो है ना इस वक्त तक वो हमारे हर बंदे पे, एक तो किसी अपने कैबिनेट मेंबर पे वो ट्रस्ट नहीं करते, किसी को असल बात नहीं बताते, दिल की बात होता है कि आप मशावरत करते हैं, बात बताते हैं, फिर कोई अच्छा मशवरा मिलता है आपको। अगर आपको कोई कहा गया है कि कोई ना मिले मशवरे के लिए तो दीवार से मशवरा करना, लेकिन वज़ीर आज़म साहब इतने शक्की उल कल्ब हैं कि वो जो है ना तो किसी के पास किसी से मशवरा करते हैं, ना किसी से बात करते हैं, और बस हर बंदे को शक की निगाह से देखते हैं। अगर आप किसी काम के लिए उनको कहेंगे ये काम रियासत की मफाद में है तो ये कर दें, तो वो उस पर शक करेंगे कि राजा कफील का इसमें पीछे क्या मकसद है, इसमें इंटरेस्ट होगा, ये मैंने करना ही नहीं, चाहे वो रियासत के। आप देखेंगे पिछले दिनों एक डिपार्टमेंट PDO का बोर्ड का इजलास हुआ, उसमें उन्होंने सारे जो है ना उनके मामला जो है वो रिजेक्ट कर दिए। उन्होंने कहा जी आखिरी मामला ये हमारा 4 महीने से तनख्वाही नहीं हुई, TAD नहीं, यही कर दें। कहते नहीं इसके लिए लदा मैं आपसे बोर्ड मीटिंग रखूंगा, फिर आपकी तनख्वाही। आप वो देखें मुलाजमीन तनख्वाही भी नहीं ले रहे। इससे पहले मेडिकल कॉलेजेस वाले जो हैं उनकी तनख्वाही रिलीज नहीं हुई, आखिर उन्होंने हड़ताल की, तो ईद पे जाके उनकी तनख्वाही 6 महीने के बाद जो है वो फैकल्टी के प्रोफेसर जो थे ना मेडिकल कॉलेजेस के, वो छोड़ के जा रहे थे कि ये कौन से मेडिकल कॉलेज में हमें जॉब मिल गई जहाँ पे परमान तनख्वाह नहीं मिलती, क्योंकि वो बोर्ड मीटिंग में अप्रूवल होती है बजट की। बोर्ड मीटिंग में PM ने कहा नहीं ये आपका बजट जो है मैं देखूंगा, इसका अलहदा मैं कैलकुलेटर से हिसाब करूंगा, किसको कितनी तनख्वाह मिलती है, किसको कितना पेट्रोल मिलता है, जो मैं आपको कह रहा था माइक्रो मैनेजमेंट में वो चले जाते हैं। तो इस तरह के मामला देख के फिर पार्लिमानी पार्टी के अंदर एक इंतशार की कैफियत है। अब लोग कहते हैं कि पार्लिमानी पार्टी के इजलास में जाके करेंगे क्या, ठीक बात क्या करेंगे कोई बात तो उसके इम्प्लीमेंट कोई नहीं होगा, रिजल्ट कोई नहीं है। तो अब आस्ता आस्ता लोगों ने जो है ना वो करारा कशी शुरू कर। इसमें काफी बात मैं करूं दुरानी साहब के, एक तो ये बात है जो यासीन साहब उनके मौसम थे, और याद होगा आपको कि जब बैसे सुल्तान महमूद चौधरी के खिलाफ इन दोनों का वो था, तो अनवारुल हक साहब ने एक लाइन दी कि वो कह रहा है कि जो सोबत का बेटा नहीं हो सकता, चाहे एक का और चाहे दूसरे का, और फिर अल्लाह ने किया कि एक जो सोबत का बेटा बन गया, और उसके बावजूद उन्होंने पूरी तरह इस्तेमाल किया। और जब ये पता कराया गया कि बैसे सुल्तान ने ये बात की है, तो पता लगा बैसे सुल्तान ने तो ये बात ही हुई नहीं है, ये वाकई नहीं हुआ, अपने पास से की। इसी तरह जनाब वाला कुछ जो है वो तो लोगों को जाली मैसेज बना के दिखाते हैं कि ये मैसेज ना उसने किया, को भी दिखाया, मतलब वो जो है किसी को वो मैं आपको बताऊं बैसे सुल्तान महमूद जैसे जानीदा जो सियासतदान है वो भी उनकी बातों में कहा कि ये तो मुझे जो है ना एक शख्सियत से मेरा बात हुई है, तो वो जो है उससे मेरा तय हुआ कि ये किसी के साथ नहीं बताना, ये बात डिस्कस नहीं करनी। तो उनके नाम से वज़ीर आज़म साहब ने एक मैसेज व्हाट्सएप का तस्वीर लगाया था कि वो देख लो उसने मुझे बता दिया, व्हाट्सएप किया।
تو ایسے تو وہ کرتے ہیں, یہ تو معاملات ہمیں پتہ ہے. ایک تو حکومتی ترجمان صاحب نے کہا ہے جی کہ ہماری جو گفتگو ہے اس کے حوالے سے کہ یہ جو فورسز ہیں ہم جو ہے وہ حکومت جو ہے, اور بالخصوص انہوں نے اپنا بھی کہا ہے کہ ماجد خان صاحب حکومتی ترجمان ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ ہم جو ہے مذاکرات پہ یقین رکھتے ہیں, ہمارا پہلا اور آخری آپشن مذاکرات ہیں. یہ جو فورسز منگائی گئی ہیں یہ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں غیر معمولی حالات سے نپٹنے کے لیے, اور یہ پہلے جو ہے پہلے مرحلے پہ پولیس ٹیکل کرے گی, اور جب وہ اس کے اوپر نہیں ہے تو ان کا یہ خیال ہے کہ یہ ریزرو فورسز ہیں. اور انہوں نے اس بات پہ ڈینائی کیا ہے, یہ نہیں کہا کہ جی یہ صرف چائنیز سیکورٹی کے لیے, انہوں نے کہا یہ ہم نے خط لکھا ہے. اور اس سے یہ پتا ہے کہ وزارت داخلہ میں اور حکومتی ترجمان. اچھا عامر صاحب ابھی آتے ہیں کہ آج آزاد کشمیر اسمبلی کا اجلاس ہوا, وہاں محترم قیوم عزیز صاحب اور خواجہ فاروق صاحب نے قرارداد پیش کرنے کی کوشش کی عمران خان صاحب کے حق میں ان کی رائے کے لیے, تو ان کو قرارداد پیش کرنے کی اجازت ہی نہیں ملی, اور وہ جس کے بعد اپوزیشن نے واک آؤٹ کیا. تو یہ جو عمران خان کے حق میں قرارداد پیش نہیں, اور پھر اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد ذوالفقار علی بھٹو کے حق میں قرارداد منظور بھی ہو گئی, تو یہ آج یہ کیا ہو رہا ہے آزاد کشمیر سے؟ ایک تو یہ بات ہے جی ذوالفقار علی بھٹو کے حق میں جو قرارداد پیش ہوئی ہے وہ بالکل اچھی بات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ذوالفقار علی بھٹو جو ہے ہمارے قومی ہیرو ہیں, اور انہیں جو ہے ظاہر ہے جب سپریم کورٹ ایک اپنے فیصلے پر ریویو دے چکی ہے تو اس کے بعد اس کی گنجائش نہیں بنتی. لیکن جو اہم بات ہے یہ جو ہے نا یہ اور چیز ہے, یہ جو ہے نا یہ درانی صاحب نے جیسے واردات نہیں کی اس دن مرتضی درانی اور کیا کہتے ہیں مشتاق مناش جو یاسین صاحب, یہ سارے جو ایک گروپ جا کے انہوں نے عمران خان, کیونکہ یہ عمران خان یہ آپ کو شاید پتہ نہیں ہے کہ یہ کنٹینیوسلی بلیک میل کر رہے تھے پیپل پارٹی والوں کو. نون لیگ والے تو انہوں نے کہا نا کہ جی اگر آپ نہیں ہیں تو پی ٹی آئی والے ہماری منتیں کر رہے ہیں, آپ نکلیں, جانا چاہتے ہیں جائیں. اس طرح پیپل پارٹی والوں کو بھی دھمکا رہے تھے. اب جب دونوں نے اکٹھے ہوئے تو پتہ لگا کہ یہ دونوں کو تھریٹ کر رہا ہے, اور مسلم لیگ نون, اور انہوں نے کہا جی کہ یہ ہمارے ساتھ بیک چینل پہ مذاکرات بھی کر رہا ہے اور انہیں الگ دھمکی دے رہا ہے. جب وہ چیزیں بندہ آہستہ آہستہ بے نقاب ہو ہی جاتا ہے نا جی. جب یہ بے نقاب ہوگی نا پارٹیاں, تو اب پہلے تو درانی صاحب اینڈ کمپنی نے انہیں بے نقاب کر کے عمران خان کا راستہ روکا. انہوں نے کہا نہیں وہ ایسی بات نہیں, ابھی تھوڑی سی گنجائش ہے. وہ خواجہ فاروق آپ دیکھیں 75 کی اسمبلی میں بھی تھے, اب 75 میں 25 سال پچھلے اور 24 سال جو بتا 49 سال کا پارلیمانی جس کا تجربہ ہے, انہوں نے لی نا عمران خان کی فوٹو اور انہوں نے عمران خان کے حق میں قرارداد وہ کی. تو اب وہ دیکھیں کہ وہ جو اکٹھے ہونا چاہتے تھے, یہ ممبران جو اسد کیسر کے ساتھ اور جو یہ ممبران جو ہے علی امین گنڈا پور کے الیکشن میں انویسٹمنٹ کر رہے تھے, رابطے کر رہے تھے, مل رہے تھے, بتا رہے تھے کہ آج تک ہم نے وہ نہیں کیا. انہوں نے چند دنوں میں کیا کیا, زرداری کے پاس بھی بھیجا, پارٹی کے مسلم لیگ نون کے پاس بھی بھیجیں گے. ادھر قرارداد میں جو ہے اب یہ دیکھیں نا کہ انہیں مسترد کرنی پڑی, پیش نہ کرنی تھی. اب وہی انوار الحق صاحب اور ان کے وہی وزراء جو بیک چینل کے اوپر ڈپلومیسی کے ذریعے جو ہے وہ باتیں کر رہے تھے, آج انہوں نے عمران خان کے حق میں قرارداد مسترد کر کے اور انہیں جناب والا فاروق حیدر, یہ میں سمجھتا ہوں کہ خواجہ فاروق صاحب کا, قیوم نیازی صاحب کا, رفیق نیر صاحب کا اور باقی جو اراکین ہیں پی ٹی آئی کے, ان کا یہ بڑا ہی زیرک پن ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ ایک بار پھر جو ہے انہیں جو ہے وہ ان کا راستہ, پہلے پاکستان پیپل پارٹی والے ڈرے ہوئے ہیں کہ ہمارے پاس نہ آ جائیں, مسلم لیگ نون والے ڈرے ہوئے ہیں ہمارے پاس نہ آ جائے, اور جو انہوں نے ایک کمال حکمت عملی کے تحت جو ہے انہوں نے وہ جو راستہ ہے وہ بھی الحق صاحب کا اینڈ کمپنی کا, آج جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف میں جانے کا وہ گیٹ بند کرا دیا. بہت شکریہ درانی صاحب آپ کا, عمر صاحب آپ کا. ناظرین, آزاد کشمیر ذرا ہم بار بار یہ مطالبہ کرتے رہیں اور آئندہ بھی کریں گے کہ آزاد کشمیر انتہائی پرامن علاقہ ہے, سیاسی رواداری ہے, تحریک آزادی کشمیر کا بیس کیمپ ہے, اور بڑے لوگ پوری دنیا سے جو ہمارے کشمیری جہاں بھی ہیں وہ بڑے فخر کے ساتھ کہتے ہیں کہ آزاد کشمیر میں ایک دوسرے کا عزت احترام ہے, سیاسی رواداری ہے. اور پھر جو آزاد کشمیر پاکستان کے جو مفادات ہیں, کہیں بھی کسی بھی سطح پہ 77 سالوں میں کہیں ایک واقعہ بھی نہیں ہوا کہ جہاں سے کہیں پاکستان کو دنیا میں کسی فورم پہ کہیں اس کو ندامت کا سامنا کرنا پڑے. ابھی جو آزاد کشمیر ایکشن کمیٹی ہیں, جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے, ان کی احتجاج کی کال ابھی بھی اس کو ایک ہفتے سے زائد باقی ہے. تو ہم تو یہی کہیں کہ وفاقی حکومت کو, حکومت آزاد کشمیر کو, چھوٹے موٹے ایشوز ہیں یعنی بجلی کے مطالبات ہیں, وہ چھوٹے یعنی آٹے کے ایشوز ہیں, ان کو فوری طور پہ حل کرنا چاہیے تاکہ احتجاج کی نوبت ہی نہ آئے, بجائے کہ ان مسائل کو حل کرنے کے لیے
حکومت آزاد کشمیر جو اقدامات ہیں، وزیر اعظم آزاد کشمیر اور وزیر داخلہ کے جو اقدامات ہیں، یہ آزاد کشمیر اور پاکستان کو آپس میں یہ اس میں غلط فہمی پیدا کرنے کے، آپس میں لڑانے کے مترادف ہے، اور یہ نہیں ہونا چاہیے. جو وفاقی فورسز ہیں وہ اس کا آزاد کشمیر میں نہیں استعمال ہونا چاہیے، اور ابھی وقت ہے کہ حکومت ہوش کے ناخن لے. وزیر داخلہ اور وزیر اعظم صاحب اپنی پالیسی پر اس پر نظر ثانی کریں کہ آزاد کشمیر کو کسی انتشار کی طرف نہ لے جایا جائے. اسی کے ساتھ اجازت دیں، کل دوبارہ حاضر ہوں گے. السلام علیکم.